बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोशन पाकिस्तान न्यूज़ पर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट की कोरोना केस के हवाले से कार्रवाई लेकर। रोशन पाकिस्तान न्यूज़ देखने वालों को राशिद का सलाम पहुँचा। नाज़रीन, आज कोरोना समात तो थी कोरोना केस की, लेकिन चलते चलते पहुँच गई एयर क्रैश पर। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने इस बात पर हैरत का इजहार किया है कि तमाम की तमाम जिम्मेदारी पायलट पर डाल दी गई और एयर ट्रैफिक कंट्रोलर पर डाल दी गई। और उन्होंने कहा कि मैं इस बात पर हैरान हूँ कि 15 साल पुराने जहाज़ में कोई ख़राबी सामने नहीं आई, ना ही वो तफ्तीश के दौरान पता चला कि उसमें कोई फ़नी ख़राबी थी या नहीं। चीफ जस्टिस ने ये ज़िम्मेदारी पायलट से हटा के सिविल एविएशन पर डालते हुए ये कहा कि पायलट्स को ये पार्लियामेंट में बताया गया है कि सिविल एविएशन पैसे लेकर पायलट के लाइसेंस जारी करती है, फ़्लाइंग के लाइसेंस जारी करती है। चीफ जस्टिस ने कहा कि अगर ऐसे पायलट्स जहाज़ उड़ा रहे हैं तो इसमें पायलट्स का क्या कसूर? कसूर तो सिविल एविएशन का है, जबकि एयर ट्रैफिक कंट्रोल का जो मुलाजिम है जिसने डायरेक्शंस देनी है वो भी सिविल एविएशन का ही एम्प्लॉय है। लेकिन सिविल एविएशन के बारे में रिपोर्ट में कुछ भी नहीं कहा गया। चीफ जस्टिस ने इस बात पर सख्त तशवीश का इजहार किया कि फ़्लाइट जैसा जो मामला है, हसास मामला, उसमें सिविल एविएशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ऐसी लापरवाही के नाअहल लोगों को पैसे लेकर लाइसेंस जारी किए जाएँ। चीफ जस्टिस ने कहा कि ऐसे लोग तो फिर वो जहाज़ नहीं उड़ा रहे होते बल्कि फ़्लाइंग मिज़ाइल उड़ा रहे होते हैं जिसमें लोग बिठाए हुए होते हैं और वो कहीं भी जाके फट जाता है या गिर जाता है या तबाह हो जाता है। चीफ जस्टिस ने रिपोर्ट तलब की है तमाम पायलट्स जो हैं, PIA के, एयर ब्लू के और दीगर निजी फ़ज़ाई कंपनियां जो हैं, उन सब को तलब किया है और ये कहा है कि अपने पायलट्स की तालीमी काबिलियत का सर्टिफिकेट और उनके जो बतौर पायलट तरबियत हैं उनके सर्टिफिकेट और उनका ट्रेनिंग की तफसीली रिपोर्ट अदालत में अगली समात पर पेश की जाए। नाज़रीन, आपको याद होगा कि PIA एयर क्रैश का मामला जब तफ्तीश के लिए भेजा जाने लगा था तो लेकिन तफ्तीश से पहले ही एयर चीफ ने ज़िम्मेदारी पायलट पर डाल दी थी और ये कहा था कि ये पायलट की गफलत का नतीजा है। उन्होंने ये स्ट्रेट वे रूल आउट कर दिया कि जहाज़ में कोई ख़राबी थी। उनका कहना था कि जहाज़ तो रनवे से टकराने के बाद भी फ़िज़ा में बुलंद हो गया, लेकिन सवाल ये है कि जहाज़ रनवे से टकराया कैसे, उसके लैंडिंग गियर डाउन क्यों नहीं हुए? क्या ये फ़नी ख़राबी के ज़ुमरे में नहीं आता? क्या ये मुमकिन है कि एक पायलट जहाज़ को जो लैंड करा रहा है वो लैंडिंग गियर डाउन करना भूल जाए? अगर वो लैंडिंग गियर डाउन करना भूलता है तो एयर ट्रैफिक कंट्रोलर जो बैठा हुआ है, क्या उसको नज़र नहीं आ रहा कि लैंडिंग गियर डाउन नहीं है? जहाज़ का रनवे से टकराना इस बात का सबूत है कि लैंडिंग गियर्स डाउन नहीं थे या थे। अगर थे तो एयर ट्रैफिक कंट्रोल वाले को डाउन नज़र आए और उसके बावजूद वो रनवे पर उतरने के बाद ये तो लॉक नहीं थे जो जिसकी वजह से जहाज़ रनवे से टकराया, या वो गियर डाउन ही नहीं थे। और अगर डाउन नहीं थे तो फिर एयर ट्रैफिक कंट्रोल ने उसको लैंड करने की इजाज़त कैसे दी अगर पायलट को कोई इंडिकेशन आ रहा था कि डाउन है लेकिन वो डाउन नहीं थे? तमाम रिपोर्ट चीफ जस्टिस ने कहा है कि ये अगली तारीख पर अदालत में पेश की जाए। उसके अलावा कोरोना के हवाले से चीफ जस्टिस ने शदीद बरहमी का वफाकी हुकूमत पर भी बरहमी का इज़हार किया और सिंध हुकूमत पर भी। चीफ जस्टिस का कहना था कि मईशत बिल्कुल बैठ चुकी है, सेहत और तालीम के अदारे नीचे जा रहे हैं और हुकूमत के पास सिवाय इसके, जबकि जो बेरोज़गार हैं बैरून ममालिक ख़ास तौर पर मशरिक़ वस्ता से हज़ारों की तादाद में लोग वापस आ रहे हैं, लेकिन हुकूमत के पास कोई प्लान नहीं है कि जो लोग बेरोज़गार होकर बैरून मुल्क से वापस आ रहे हैं और जो पाकिस्तान में ग्रेजुएट्स निकल रहे हैं उनको खपाने के लिए क्या मंसूबा है। कोई मंसूबा नज़र नहीं आता। चीफ जस्टिस ने अटॉर्नी जनरल से कहा कि आपके पास मईशत को चलाने के लिए कोई मंसूबा है तो हमें दिखाएं कहाँ है। सिर्फ TV पर आकर बयानात देने से लोगों के पेट नहीं भरते। चीफ जस्टिस ने सिंध हुकूमत पर बरहमी का इज़हार करते हुए कहा कि सिंध हुकूमत ने 4 अरब रुपए की लग्जरी गाड़ियाँ मंगाई हैं। डबल कैबन वीगो जो है उसकी कीमत 1 करोड़ 68 लाख है और ये गाड़ियाँ ब्यूरोक्रेसी और सियासी लीडर इस्तेमाल करेंगे, जबकि रिपोर्ट वो ये दे रहे हैं कि उनके पास तनख्वाहें देने के पैसे नहीं हैं, सैनिटरी वर्कर्स को
اب تک تنخواہیں نہیں دی جا سکیں. جب آپ کے پاس تنخواہیں دینے کے پاس پیسے نہیں ہیں, لوگوں کو راشن پہنچانے کے پیسے نہیں ہیں, اس حالات میں, کرونا کے ان حالات میں آپ 4 ارب کی گاڑیاں کیسے امپورٹ کر رہے ہیں؟ چیف جسٹس نے ہدایت کی کہ یہ 4 ارب روپیہ ذرا سپریم کورٹ کے فنڈ میں جمع کروائیں. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ پیسہ لیڈروں اور بیوروکریسی کی عیاشی پر کیسے خرچ ہوتا ہے, عوام کی فلاح پر اور ان کے خوراک اور روزگار پر خرچ ہونے کے بجائے. چیف جسٹس نے این ڈی ایم اے کی کارکردگی پر بھی عدم اطمینان کا اظہار کیا اور یہ کہا کہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ جو کووڈ-19 بنانے کی مشینری درآمد کرنے کا جو عمل ہے اس میں ایک مخصوص کمپنی کو فیور کیا گیا ہے, اقربا پروری کی گئی ہے. کوئی ٹینڈر نہیں ہے, کوئی اخبار میں اشتہار نہیں ہے, اور اتنی فیسیلیٹیشن تو آج تک کبھی کسی کو دی نہیں گئی کہ گورنمنٹ طیارہ چارٹر کر کے مشینری منگوا کے ایک کمپنی کو دے دے اور پھر وہ راتوں رات اس سے کمائیاں کر کے بلینئر ہو جائے. اس حوالے سے بھی چیف جسٹس نے آج رپورٹ طلب کی جو 3 ہفتے کے بعد عدالت میں پیش کی جائے گی. ناظرین, یہ تھی آج کی کرونا کی صورتحال اور کیس کی سماعت کی صورتحال. اور یہ شروع تو کرونا سے ہوئی ہے لیکن چلتے چلتے ایئر کریش پر پہنچ چکی ہے. اگلی سماعت میں ایئر کریش کے حوالے سے اور پائلٹس کی جعلی ڈگری کے حوالے سے بھی معاملے کا جائزہ لیا جائے گا. ناظرین, ایک اور جو بہت افسوسناک ویڈیو وائرل ہو رہی ہے سوشل میڈیا پہ, وہ ایک مولانا صاحب ہیں, پتہ نہیں وہ مولانا ہے یا نہیں, جو وہ لینگویج یوز کر رہے ہیں عدلیہ کے بارے میں, جس میں وہ عدلیہ پر نہ صرف سیاسی پارٹیوں سے وابستگی کا سنگین الزام لگا رہے ہیں بلکہ غلیظ زبان بھی استعمال کر رہے ہیں. وہ ویڈیو وائرل ہونے کے بعد چیف جسٹس نے اس کا خود نوٹس لے لیا ہے اور کل اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا ہے اپنے بینچ میں اور رپورٹ طلب کی ہے حکومت سے. دیکھتے ہیں کہ چیف جسٹس اس پر مزید کیا کارروائی کرتے ہیں. اس میں خاص بات یہ ہے کہ جو عالم صاحب ہیں انہوں نے ناانصافی پر غصے میں آ کر یہ کہا ہے کہ اس عدلیہ اور اس کے ججوں کو قتل کر دینا چاہیے. اس تھریٹ کو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے اوپر لیا ہے اور ان کی اہلیہ نے اس حوالے سے تھانے میں ایک ایف آئی آر بھی درج کروانے کی کوشش کی, لیکن پولیس نے کہا کہ چونکہ یہ سائبر کرائم کا معاملہ ہے اس لیے تھرو پراپر چینل اس کو دیکھا جائے گا. انہوں نے یہ معاملہ ایف آئی اے کو بھیجا ہے, لیکن پولیس اور ایف آئی اے کے درمیان اس معاملے کو پنگ پونگ بنتے دیکھ کر چیف جسٹس نے خود اس کا نوٹس لے لیا ہے اور اب اس کو سیریسلی ٹیک اپ کیا جائے گا کہ عدلیہ کے بارے میں اس قدر غلیظ زبان اور ایسی ہرزہ رائے اور دھمکی آمیز تقاریر کون کروا رہا ہے. ناظرین, ایک دفعہ آپ کو یاد ہوگا کہ ریڈ زون میں جسٹس جواد خواجہ کے خلاف بینر آویزاں ہو گئے تھے. یہاں یہ عجیب ٹرینڈ ہے کہ جو فیصلہ کسی کو پسند نہ آئے وہ اس فیصلے کے ریئیکشن میں خود تو سامنے نہیں آتا, لیکن مختلف عناصر جو ہیں ان کے ذریعے پھر عدلیہ کو بدنام کرنے, ملائن کرنے اور ان کو پریشرائز کرنے کی کوشش کرتا ہے. دیکھتے ہیں کہ کل اس ویڈیو کی حوالے سے سماعت میں چیف جسٹس کیا ایکشن لیتے ہیں, ایف آئی اے کو کیا احکامات جاری کرتے ہیں اور یہ جو مولانا صاحب ہیں کیا ان کی گرفتاری کا حکم دیتے ہیں یا نہیں. کل جو بھی صورتحال ہوگی اس کی اپڈیٹ کے لیے آپ کو بیل کا آئیکن دبانا پڑے گا, کیونکہ بیل کا آئیکن دبائیں گے تو آپ کو کل کی اپڈیٹ فوری طور پر مل جائے گی. چینل لائک, شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے ایسی گرما گرم خبروں کے لیے. اب تک کے لیے اجازت دیجیے. راشد حبیب کو روشن پاکستان نیوز سے اللہ حافظ.